मेरे साथ सरदार साहब हैं। सरदार साहब, आज की समात के हवाले से क्या कहेंगे? सईद भाई, आज जो आर्गूमेंट्स हुए हैं गवर्नमेंट साइड से भी और हमारी साइड से भी, खान साहब की साइड से भी कंक्लूड हुए हैं, उससे ये हाजिर वकील जो मेरा 27 ईयर्स का एक्सपीरियंस है, उसमें लगता है कि ये क्लियर केस है खान साहब की बेल, बल्कि केस ही इक्विटेड का है। तो हमें उम्मीद है कि ये जब भी फैसला आएगा तो खान साहब इसमें इक्विटेड होंगे। अच्छे आर्गूमेंट्स हुए, लेकिन गवर्नमेंट साइड पे या प्रोसिक्यूशन के पास कोई दलाइल नहीं थे। वो वक्त ज़ाया करते रहे कोर्ट का और उसको लिंगर ऑन करते रहे इतने दिन, उनके पास कोई आर्गूमेंट नहीं। सरदार साहब, ये बताइएगा, ये देखें जी, मिर्ज़ा आसम साहब हैं, इन्होंने नादिया खटक साहब इंटरव्यू दे रही थी तो जाके दरमियान में अल्लाह बोल दिया है, तो खुदा इनको हिदायत दे। मिर्ज़ा आसम साहब इधर देखे ना, बैक करके क्यों खड़े हो गए? मिर्ज़ा साहब इधर देख यार, इतने तुम खूबसूरत मुस्कुराते हैं, खूबसूरत लगते हो, ठीक है। हाँ मिर्ज़ा साहब, आज की समात के हवाले से बताइए। समाज आज दो केसेस थे खान साहब की, एक तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर इधर वाला केस लगा हुआ था, जी जी, उससे बुशरा बीबी की अल्लाह खैर करके प्रोसिक्यूटर ने आगे दलाइल देने शुरू किए। अच्छा, लेकिन साथ ही कल जो है ना, उसने कहा जी कि मैं कल अवेलेबल नहीं हूँ, तो आप नेक्स्ट वीक रख लें। नेक्स्ट वीक को ज़रा आउट ऑफ कंट्री आ रहे हैं। ये टेक्टिस थी। आज बड़ी तादाद में जो हमारी ख़वातीन थी जो रिजर्व सीट वाली जी मौजूद थी कोर्ट में, जी, मुज़क्कर खेज़ अंदाज में वो मतलब लंबा जल्दी कर रहा था। लेकिन इशू ये है कि मेरिट के ऊपर अगर जब ये आज उसने जो गुफ्तगू की है सारी केस, उसका रेत की दीवार है, वो रिपिटल कर देंगे कल सलमान राजा साहब उसके ऊपर। तो नेक्स्ट जुमे को इंशाल्लाह उसे करना है, तो जुमे को नेक्स्ट जुमा केस के अंदर हमारे दलाइल कंप्लीट हो जाएंगे और फैसला रिजर्व हो जाएगा। दूसरा ये 190 मिलियन अलकादर ट्रस्ट वाला केस जो बेल थी, जी जी, तो इससे मुल्क का नुकसान कोई नहीं हुआ, खान साहब की ज़ात को भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो ये एक ऐसा पॉलिटिकल मोटिवेटेड केस था। मैं समझता हूँ कि हाई कोर्ट को आज ये रिजर्व कर दिया, कल इसको अनाउंस कर दिया, ताकि जो जिस तेज़ी से जेल ट्रायल हो रहा है, हमें लग रहा है क्योंकि परसों आपको पता है 16 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ने खान साहब की तलब किया हुआ नैब वाले केस के अंदर किया हुआ था अमेंडमेंट के हवाले से। अब नैब वाले केस के अंदर खान साहब को तो इन पर्सन पेश नहीं करेंगे, काजी फाजिल साहब यहाँ मौजूद नहीं है, और उनकी आदम मौजूदगी में जो चीफ जस्टिस साहब हैं जी, उन्होंने कल आज ये कहा जी कि वीडियो लिंक के जरिए उन्होंने परमिशन दे दी। अच्छा, लेकिन मैं अपनी कौम को ये मुबारकबाद देता हूँ कि 8 महीने के बाद खान से 16 तारीख को लाइव जो स्ट्रीमिंग हो रही है वो सुप्रीम कोर्ट से, उसके जरिए पूरा पाकिस्तान खान को देखेगा। पहली बात, हमें खदशा है कहीं जो खलाई मखलूक है वो प्रोसीडिंग लाइव न रुकवा दे, क्योंकि लोगों की ख्वाहिश है, लोगों की दिलों पे हुक्मरानी करने वाला इमरान खान है, वो कौम उसका दीदार करेगी 8 महीने बाद। वो देखना चाहते हैं कि टूटा है, बिक गया है, डील कर गया है, ये डील दे दी है, वो आप मुखातब होकर आपको बताएगा जी कि वो कौम के इंटरेस्ट में कैसे काम करेगा। रही बात अलकादर ट्रस्ट की, जिसमें फैसला रिजर्व हो गया, मेरिट के ऊपर देखा जाए तो ये रेत की दीवार इस केस के अंदर खान साहब को सजा सुना दी, मतलब सुनाने के करीब आखिरी केस बचता है स्टेट के पास। 2 केसेस के अंदर उन्होंने कर दिया, आप जियो पैरोडी बल्कि ट्रिपल पैरोडी के ऊपर जो है ना वो कोशाखाना के कोर्ट में तैयार किया हुआ है। लेकिन अगर उसमें सजा हो भी जाती है मज़ीद 8 महीने से ज़्यादा खान को। मिर्ज़ा साहब, आप भी वकील हैं माशाल्लाह, सरदार साहब ने भी पहले बताया। आप मुझे ये बताएं कि ये बेल थी, बेल यानी कि ज़मानत थी खान साहब की आफ्टर अरेस्ट, तो इस पे 4 दिन इस पे आर्गूमेंट पे लगे, क्या ये अपील की तरह इतना लंबा क्यों किया गया? बात ये है जी कि ये पॉलिटिकल मोटिवेटेड केसेस हैं, और इसमें देखने पूरी एविडेंस पढ़ दी कि जैसे ये ट्रायल का जो है वो बहस हो रही है कंप्लीट, तो ये सिर्फ और सिर्फ अगर बेल को देखें, बेल के ग्राउंड्स को देखें आफ्टर अरेस्ट के, तो ज़्यादा से ज़्यादा ये आधे घंटे का केस था। जो बेल होती है उसका जो स्कोप होता है वो बड़ा लिमिटेड होता है। अब बिहाइंड द बार एक बंदा रखा हुआ है, अगर उसकी लिबर्टी कर्टेल हो रही है ईच एंड एवरी मोमेंट की, एक सेकंड की, उसकी जिम्मेदार ये जुडिशरी भी है, उसके जिम्मेदार ये जो स्टेट का आर्गन के तौर पे इसको लेते हैं ना अदलिया, ये भी है, इसके अंदर फॉल्स मौजूद है। इसको मैं समझता हूँ कि पार्लियामेंट के अंदर जिसको पार्लियामेंट का ढोल बजाते हैं, पार्लियामेंट के अंदर जो पार्लियामेंट्री काम है कानून साजी करना,
جو فلاز ہیں اس کو دور کرنا چاہیے، لیکن بات یہ ہے کہ جو بیل کے گراؤنڈز ہیں ان کو ارجنٹلی بیس کے اوپر دیکھیں نا، یہ 2 مہینے سے بیل چل رہی ہے، مطلب آج ہوئی کل ہوئی، ڈیلے ہو گئی، 14 دن کی ڈیٹیں پڑ گئی، ہفتہ ڈیٹ پہلے ڈیلے ٹیکٹس کے طور پہ۔ جہانگیری صاحب تو جس طرح لاسٹ جہانگیر صاحب کے ریمارکس آ رہے تھے، اگر چیف جسٹس صاحب مداخلت نہ کرتے تو اسی دن ہو جاتی۔ اچھا مجھے ایک بات بتائیں، یہ جو فیصلہ ہے یہ محفوظ کیا گیا ہے، کیا یہ کہ ایسا تو نہیں کہ اس میں ڈائریکشن دے دیں کہ اتنے دن میں اس میں جو سماعت ہے ٹرائل کی وہ کمپلیٹ کر لیں اور اسے نہیں ہو سکتا۔ دیکھیں یہ آپ آرٹیکل 10A کی خلاف ورزی کی طرف جائیں گے، وہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن قانون نام کی تو چیز نظر ہی نہیں آ رہی۔ جب 2 مہینے بیل آفٹر اریسٹ پہ 2 ماہ لگا دیے جاتے ہیں تو پھر اس کو کیا آبزرو کر سکتے ہیں؟ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ اتنا محفوظ ہو جائے کہ غیر محفوظ ہاتھوں میں چلا جائے، اور جب تک وہ ٹرائل کنکلوڈ ہو جائے اس کو سزا سنا دیں، انفیکشس ہو جائے۔ یہاں ہمیں لگ رہا ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ قانون سستا فوری دروازے تک پرووائڈ کرنا عدلیہ کی ذمہ داری بنتی ہے، اور یہ اسے بیل دے، میٹر چل رہا نہیں چاہیے، اس سے کوئی بات تو نہیں رہا، وہ ٹرائل جس طرح مرضی وہ چلائیں۔ خان صاحب نے کل جس طرح جو گواہان آئے کیسز کے اندر بتایا گیا کہ اس میں ملک کا نقصان کیا ہوا، تو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ وہ بات آپ کی ٹھیک ہے، یہ ساری دنیا سمجھ رہی ہے۔ آپ نے تھوڑا سا پہلے بتایا پارلیمنٹ کا قانون سازی کے لیے، جو کل قانون سازی ہوئی ہے وہ تو تھیٹر سے کام نہیں تھا کہ آپ اسٹیج ڈرامہ دیکھنے چلے جائیں نا، تو کل پارلیمنٹ جو بنا ہوا تو وہ اسٹیج ڈرامہ بنا ہوا، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میں پارلیمنٹ کی تقریم کی بات کرتا ہوں، فارم 47 کے مطابق نہیں، فارم 45 کے مطابق پارلیمنٹ نہ آئے، پارلیمان وہاں آئے اپنا کردار ادا کرے۔ یہ کٹ پتلیاں ہیں، یہ مندر کے وہ گھنٹے ہیں جو آتا رہے گا اس کو بجاتا رہے گا، یہ عظیم مندر کے گھنٹے خود بنے ہیں، اور انہوں نے جمہوریت کے ساتھ جو کچھ کیا، جو ملک کی سیاست کے ساتھ کیا، جس کو عبادت سمجھ کر کے لوگ وہ ان سے متنفر ہو گئے۔ کل پتہ ہے کیا ہوا ہے؟ آزاد کشمیر میں جو ایک تبدیلی کی ہوا چلی، وہ اپنے رائٹس کے لیے لوگ نکلے، لیکن انہوں نے شر انگیزی کر کے اسلام آباد کے حکم کے اوپر وہاں پہ دراندازی کروائی گئی، اور دراندازی کی بنیاد پر لوگوں کے جذبات سے کھیلا گیا، اور وہاں 6 شہادتیں ہوئی ہیں، جس کی مذمت کرتا ہے۔ ریاست کے اندر غیر ریاستی جو شر پسندی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے، اسی مذمت۔ کل کی 6 ہوئی ہیں شہادتیں، اور کیا معاملہ وہاں کا اب تک کہاں تک پہنچا ہے؟ کیونکہ آپ کے وہاں کے مقامی ہیں، آپ تو بہتر صورتحال جانتے ہیں۔ وہ وہاں معاملات جو جن بنیادی معاملات کی طرف ہم بڑھ رہے تھے، وہ جو ایکشن کمیٹی، عوامی ایکشن کمیٹی، جی ان کے مطالبات کو تسلیم کر دیا گیا ہے، لیکن یہ کیا کہتے ہیں کشمیر ہاؤس کے اندر جو آزاد کشمیر کا بگوڑا وزیر اعظم باقی یہاں لیٹا ہوا ہے، اور وہ فارم 47 کی پیداوار ہے۔ آپ کو پتہ ہے یہ پاکستان تحریک انصاف سے ووٹ لے کے انہوں نے حکومت بنائی تھی، اور یہ وزیر اعظم بھی ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ کے اوپر کھڑا ہے، اور اس کو شرم نہیں آتی؟ اگر اس کو شرم ہو، چلو پر پانی لے کے ڈوب کے مرے، چلو تو زیادہ ہے، اس کو تو وہ نیلم دریا میں گرائیں، یہ موقع پہ کیوں نہیں گیا؟ یہ ریزائن کرنا چاہیے اس کو۔ پہلی بات یہ کہ مورلٹی، اخلاقی، سیاسی، ہر طرح سے دیکھیں یہ کہیں سٹینڈ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اس نے اپنی عوام کے اوپر جبر کروایا ہے، ریاستی اداروں کو استعمال کرتے ہوئے نیت عوام کے اوپر جو ظلم و تربیت کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ عوام اس کو معاف نہیں کرے گی، اس کا محاسبہ کرے گی جب تک اس کا استعمال نہیں۔ آپ یہ سمجھیں کہ جو انوار الحق صاحب ہیں وزیر اعظم موجودہ، یہ ساری ان کی کارکردگی ہے؟ سر انوار الحق کے نام ہی بڑا کافی ہے، چاہے وہ پاکستان میں کاکڑ کے نام کی صورت میں ہو، چاہے کہیں آزاد کشمیر میں ملے، کیا شاید کو جی بی میں ان کو نہیں ملا، ورنہ وہاں بھی انوار الحق کو انعام کر دیا تھا۔ یہ نام بڑا معتبر ہے غیر جمہوری کوٹی کے لیے، تو یہ خلائی مخلوق کے پیارے ہیں، تو ان کو جب تک وہ خلائی مخلوق کے لیے شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری کرتے ہیں، ان کے لیے کام آتے رہیں گے، یہ کرنا پرووائڈ کرتے ہیں۔ ناظرین دیکھیں، یہ وزیر اعظم صاحب آ گئے ہیں آزاد کشمیر سے، آپ ہیلی کاپٹر دیکھ رہے ہوں گے، تو یہ وزیر اعظم ہاؤس میں اتر رہا ہے۔ مرزا صاحب نے ابھی ہمیں انفارم کیا کہ یہ دورے پہ گئے ہوئے تھے آزاد کشمیر کے، تو ادھر سے یہ آئے، تو ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ادھر ہی لیٹا ہوا تھا۔ جی شکریہ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور ہمارے ساتھ رہیے۔ یہ ساری ہماری صحافی برادری کھڑی ہے، ابھی تک انہوں نے کوریج لی ہے، بہت محنت کر رہے ہیں سوشل میڈیا والے، خاص طور پر عتیق بھی دیکھیں جی کتنا مسکرا رہا ہے، یہ ہماری برادری، تو سبسکرائب کیجئے چینل۔ شکریہ سر۔